जो हमारे हिंदू भाई हैं, जिनको वो देवी देवता मानते हैं, वो उनके सच्चे बंदे हैं। मुसलमान सच्चे खुदा का झूठा बंदा है। दोस्तों, अब हमें कुछ कोई कर नहीं सकता, मुसलमान को कोई कुछ नहीं कर सकता। क्यों? इसलिए कि हम झुकना सीख गए हैं, झुकना सीख गए हैं। अब हम जी लेंगे कैसे भी। शरीयत इस्लाम का दामन छोड़ दिया है हमने। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नादरीन, कैसे हो? अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। हमारी यही दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम दुनिया के इंसानों को चैन और सुकून, अमन के साथ जिंदगी अता फरमाए। दोस्तों, हमारे हिंदू भाई बहुत अच्छे हैं, वो बिल्कुल पक्के हैं, अपनी जगह पर वो सच्चे हैं, अच्छे हैं, पक्के हैं और सच्चे हैं। क्यों? इसलिए कि राम मंदिर का उद्घाटन हुआ तो कोई भी किसी को दावत नहीं दिए। हमारे हिंदू भाई मुसलमानों को दावत नहीं दिए, कहीं पर्चा नहीं लगाए, कहीं अनाउंसमेंट नहीं करे, कहीं उसका एडवर्टाइज नहीं दिए कि ए मुसलमानों, तुम हमारे मंदिर आ जाओ। अच्छे हैं वो, हमें वो मुसलमान समझ रहे हैं। लेकिन दोस्तों, मुसलमान अपने आप को भूल गया है कि मैं मुसलमान, भूल गए कि वो लोग कम जा रहे हैं, हमारे मुसलमान ज्यादा जा रहे हैं। वो जिन देवी देवताओं को अपना खुदा मानते हैं, उनके वो सच्चे बंदे हैं, हम सच्चे खुदा के झूठे बंदे हैं मुसलमान। सही है? कौन सा वो दर है जहां मुसलमान नहीं झुक रहा? आज लखनऊ से तकरीबन 300 आदमी मुसलमान अयोध्या गए हैं, राम मंदिर गए हैं। भारत माता की जय, भारत माता की जय। प्रभु श्री राम के दर्शन राष्ट्रवादी मुसलमान सनातनी ये जा रहे हैं और जा करके वहाँ दुआ मांगे, मनोकामना करेंगे कि लखनऊ का नाम लक्ष्मणपुरी किया जाए। कितने मुस्लिम समाज के लोग हैं जो दर्शन करने जा रहे हैं? 300-350 लोग हैं यही के ऊपर। वो आप भी देख रहे हो, हम भी देख रहे हैं, मीडिया को छिपा नहीं है, सारे लोग। एक हदीस है कि ऐ मुसलमानों, अपने सिजरे पे मुकम्मल रहना, अपने दीन की पहचान बना के रखना, और आपका दीनी मजहब इस्लाम है। ये हमारी राष्ट्रवादी सनातनी मुसलमानों की मांग है, जो लखनऊ से चलकर 25 किलोमीटर प्रति चले हैं और कल रात में यहाँ पहुँचे, रात्रि में। दर्शन करने जा रहे हैं, प्रभु श्री राम के मन में क्या भाव है? हम श्री राम जी के जिस हिसाब से जो मर्यादा सब श्री राम थे, समाज से जुड़े होने के बाद भी आप दर्शन करने जा रहे हैं, मन में कैसा भाव है भगवान को लेकर? बिल्कुल, भगवान राम को लेकर बहुत ही प्रेम और बहुत उत्साहजनक हम लोग के मन में है, क्योंकि सपना भारत का जो रहा है कि राम राज्य कायम हो, अब ये पूरे देश में धीरे धीरे साकार होगा, क्योंकि मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई सभी इस राह पे धीरे धीरे बढ़े और भगवान के जो आदर्श, राम के आदर्श थे, उसको फॉलो कर रहे हैं। राम सबके लिए है? सबके लिए है। अच्छा, और क्या? क्या लड़ेंगे? हिंदुस्तानी है, हमारे भगवान है, राम है। भगवान राम को मानते हैं आप? दर्शन करने तभी तो आए हैं। अच्छा, पैगाम लेकर आए हैं। अच्छा, हिंदू मुस्लिम सब भाई हमारे। क्या? अच्छा, एक सवाल है कि आप तो रामलला का दर्शन करने जा रहे हैं, आप मानते हैं प्रभु श्री राम को, तो ज्ञान वापी में जो हो रहा है उसको क्या कहेंगे आप? वो क्या है? सब एक है, सब एक है, सब एक है। वहाँ पे भी भगवान भोलेनाथ का मंदिर बनना चाहिए? हाँ, बिल्कुल, सब हर जगह बनना चाहिए। अच्छा, और पैदल गए हैं, पैदल जाकर के हदीस बयान कर रहे हैं वहां। वो आदमी जो गया है वहां, वो कह रहा है कि हदीस में यूं है। अल्लाह की पनाह, एक औरत तो कह रही है ज्ञानवापी में भी ऐसा ही होना चाहिए, वहां भी मंदिर बनाना जरूरी है, बनाना है वहां भी। ये एक दो बातें नहीं है दोस्तों, इस इंटरव्यू के अंदर बहुत सारे बातें आए हुए हैं। वो पूछ रहे हैं इंटरव्यू लेने वाले, तुम मुसलमान हो करके यहां क्यों आए हो? तो ये लोग बोलते हैं राम जी सबके हैं। अच्छा भाई, ठीक है, तो मुसलमानों हम क्या यतीम हो गए? जिसके माँ बाप इंतकाल हो जाते हैं, जो आदमी यतीम हो जाता है, उनकी उंगली थाम करके वो जाता है, क्या हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदगी को भूल गए, उनकी सीरत को भूल गए, उनके हदीस को छोड़ दिए, उनके सुन्नतों को छोड़ दिए? क्या अल्लाह का कुरान कहां चला गया? क्यों हम इधर उधर भटक रहे हैं?
ہم سے وہ لوگ بہتر ہے، وہ ہمیں دعوت نہیں دے رہے ہیں، بنا دعوت کے بھی ہم چلے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تمہیں پوجا پاٹ کرنے کا نہیں آتا، ہم سکھائیں گے، اس طرح سے کیا جاتا ہے۔ ایک بولتے ہیں کہ محبت کا پیغام لائے ہیں، ایک بولتے ہیں کہ ہم جو ہے امن کا پیغام لائے ہیں۔ امن کا اور محبت کا پیغام لانے کے لیے مندروں میں جانا، پوجا پاٹ کرنا، کیا ہو رہا ہے بھائی؟ ہم اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس سچے خدا کا کلمہ پڑھتے ہیں، اس سچے خدا کے جھوٹے بندے ہیں۔ ہمارے اندر ایکتا نہیں ہے، ہم بھٹکتے جا رہے ہیں، ہم جو ہے ادھر ادھر ہوتے جا رہے ہیں۔ میرا گھر جل گیا میرے ہی گھر کے چراغ سے، گلا شکوا شکایت میں کس سے کروں؟ کیا ہم یتیم ہو گئے؟ ایک نوجوان سے کسی نے انٹرویو میں پوچھا کہ اے نوجوان، ابھی کا ابھی اسی وقت اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے سامنے آ جائے تو بتاؤ تم کیا پوچھو گے اللہ کے نبی سے؟ کیسا سوال تھا؟ ابھی کے ابھی اسی وقت اللہ کے نبی تیرے سامنے آ گئے تو کیا پوچھے گا اللہ کے نبی سے؟ وہ نوجوان جواب دیتا ہے، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ نہیں پوچھوں گا۔ کیوں؟ وہ کیوں؟ اس لیے نہیں پوچھوں گا کہ میرے آقا نے تو سب کچھ بتا کر گئے ہیں، ماں کے گود سے لے کر کے قبر کے گڑھے تک، جب سے دنیا بنی ہے تب سے لے کر کے قیامت کے دن تک، قیامت کے صبح میں کوئی نیا مسئلہ وجود میں آتا ہے تو اس کا بھی حل شریعت اسلام میں اللہ کے نبی نے فرما دیا۔ اگر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی جب سوال کرتا ہوں تو نبی کے شان میں گستاخی ہوگی۔ ہمارے نبی تو سب کچھ بتا کے گئے ہیں، میں کیا سوال کروں؟ کیا رہا سوال کرنے کے لیے؟ نبی نے تو سب کچھ جواب دے کر گئے۔ اللہ اکبر، کیسا سوال اور کیسا جواب! ہم ادھر ادھر جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے دوستو، کسی کو ہم دکھانا نہیں ہے، ہم پیار کا محبت کا پیغام لے کے جائیں یا نہ جائیں کسی کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ ہمارے ایمان کا ہم جنازہ اٹھا رہے ہیں، اس سے کسی کو کچھ فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا ہے میں تو نہیں جانتا، لیکن ہمارے ایمان پر تو بہت بڑا فرق آتا ہے۔ ہمارے ایمان کے جنازے اڑ جاتے ہیں دوستو، کہ ہم جیے ہیں شان کے ساتھ، جیئیں گے شان کے ساتھ، مریں گے شان کے ساتھ۔ کسی کو ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی مسلمان یہ نہیں کہتا کہ کسی کو جو ہے تکلیف پہنچاؤ، شریعت کے اندر یہ لکھا ہوا کہیں بھی نہیں ہے کہ کسی کو تکلیف پہنچاؤ۔ ہم کسی کو تکلیف دینا نہیں ہے، اور کسی کو یہ ثبوت دینا ضروری بھی نہیں ہے کہ ہم بھی جو ہے تمہارے جیسے ہیں، تمہارے میں ایک ہے، تمہارے مندروں میں آ جائیں گے، ہم بھی پوجا پاٹ کریں گے۔ یہ سب کام حرام ہے دوستو، حرام ہے، کرنا نہیں چاہیے۔ ہندو بھائی بہت اچھے ہیں، وہ جانتے ہیں، وہ پہچانتے ہیں، وہ کبھی ہمیں دعوت نہیں دیں گے۔ ہم بولتے ہیں کہ آپ کی دعوت دینے کی ضرورت کیا ہے؟ ارے آپ کون ہوتے ہو؟ ہٹو یہاں سے، سب کچھ ہم ہی سنبھال لیں گے، پوجا بھی ہم ہی کریں گے، سب کچھ ہم ہی کر لیں گے۔ شرم آنا چاہیے، شرم سے ڈوب کو مرنے کے مقام ہے دوستو۔ تو اس معاملے میں ہندو بھائی بہت اچھے ہیں، وہ اپنے جن خداؤں کو وہ مانتے ہیں ان کے وہ سچے بندے ہیں، ہم سچے خدا کے جھوٹے بندے ہیں مسلمان۔ اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے۔ کہ ایسے کام کرنے سے پہلے سوچے کہ ہم ایمان والے ہیں، کہ کیا ہمارے اندر ایمان ہے کیا نہیں ہے، ہم کلمہ گو ہیں یا نہیں ہے، تو ہمارے اندر کا ایمان کیا ہو گیا ہے، کیا ہم مر چکے ہیں اندر سے، ہماری ضمیر ختم ہو چکی ہے، اب کوئی کچھ مسلمانوں کو کچھ نہیں کہے گا، اس لیے کہ ہم نے جھکنا سیکھ لیا ہے دوستو، جھکنا سیکھ لیا ہے، شریعت اور اسلام کے دامن کو چھوڑنا سیکھ لیا ہے۔ پھر ہمارا کیا بنے گا اللہ بہتر جانے۔ ہم دنیا والوں کو راضی کرنے کے لیے دوڑ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں،
لیکن ہمیں بنانے والا, دنیا کو بنانے والا ناراض ہو رہا ہے. ادھر ہمارا کوئی پرواہ نہیں ہے, کوئی ہماری نگاہ ادھر نہیں ہے. اللہ کی پناہ, اللہ معاف فرمائے. یہ چند باتیں تھے کہ جو ہے کس طرح سے ان لوگوں نے, جب وہاں گئے تھے لوگ کیا کرنے کے لیے گئے تھے, آپ سنے ہیں کہ جا کر کے کیا کیا انہوں نے کہا.